बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान की ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं पेशावर हाई कोर्ट में अपनी ज़मानतें कराने के लिए आया हूँ। यहाँ पे आप अलमिया देखें कि 26 नवंबर 2024 डी चौक के केसेस में हमें मुब्तला किए हुए। उस दिन मेरे ख़िलाफ़ मुतअद्दिद केसेस किए हुए हैं, पिंडी में, इस्लामाबाद में और पता नहीं कहाँ कहाँ पे, और फैसलाबाद में भी। अभी सितम ज़रीफ़ी ये है कि इनको डफर्स ना कहें तो फिर और क्या कहें। डफर्स ही है ना कि मैं मुख्तलिफ शहरों में एक ही दिन एक ही वक्त किस तरह जा सकता हूँ या किस तरह पहुँच सकता हूँ। सारों को पता था उस दिन मैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान और मैं इकट्ठे थे सारा दिन, तो दूसरी जगहों में जाना तो नामुमकिन था। पर खैर, ये डफर तोप ना करें तो डफर्स नहीं होंगे। नंबर एक, ये हुकूमत का यही हाल है, इसलिए तो हम लोग इनको इंस्टॉल्ड गवर्नमेंट कहते हैं। अकल तो इनकी है नहीं। दूसरी अहम बात, आज 27 जनवरी 2025 हो गई है। 26 जनवरी 2025 को सिकंदर सुल्तान राजा, फॉर्मर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान, और उसके 2 कमिश्नर्स की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हो चुकी है। उनमें ज़रा कोई शर्म हो, हया हो, वो अपने ओहदों से मुस्ताफ़ियों के साइड पे बैठे, उनकी मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हो गई है। और 15 जनवरी 2025 को मैंने स्पीकर नेशनल असम्बली को ख़त लिखा, शिबली फराज साहब ने सेनेट चेयरमैन को ख़त लिखा कि फिल फॉर पार्लियामेंट्री कमेटी जो है वो बिठाई जाए, बनाई जाए, और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर और आपके 2 कमिश्नर्स हैं उनकी तैनाती के लिए नाम फाइनलाइज किए जाएं। उस पर अभी तक न स्पीकर नेशनल असम्बली की तरफ से कोई आया, ना ही सेनेट चेयरमैन की तरफ से कोई बात आई, और ना ही जो इंस्टॉल्ड फॉर्म 47 शहबाज शरीफ है उसकी तरफ से कुछ आया। गो के उसने लीडर ऑफ दी अपोजिशन को ख़त लिखना है कि नाम भेजें, पर अभी तक नहीं हुआ। शायद मेरा ख्याल है वो पटवारी, किसी पटवारी का या किसी से इजाज़त ले रहा होगा शहबाज शरीफ। इस इंस्टॉल्ड हुकूमत की तो हालत ये है कि हमारी जिस वक्त नेगोशिएशंस कमेटी बैठी थी तो उसका जो एलामिया जारी हुआ था, तो हुकूमती टीम ने यह बात कही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अपोजिशन पार्टी के मेंबरान के साथ हम लोग बिल्कुल मुत्तफ़िक हैं और तायद करते हैं कि इनकी मुलाकात अनमॉनिटर्ड इन्वायरमेंट में, माहौल में वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से होनी चाहिए, और हम लोग फिल फॉर कराएंगे। पर मेरा ख्याल है शायद उन्होंने अपने अड्यालय के पटवारी को शायद हुकूमती टीम ने लिखा हो इजाज़तनामा लेने के लिए, पर पटवारी साहब ने उनको अभी तक इजाज़त नहीं दी है। और ये फिर कहते हैं कि जी हम लोग डिसीजन मेकर हैं। और भाई कहीं के तो मुलाकात एक अनमॉनिटर्ड इन्वायरमेंट में नहीं कर सकते हो, बाकी क्या चीज़ें करनी है। और उसके फ़ौरन बाद इन्होंने हमारे जो नेगोशिएशंस कमेटी के बहुत अहम रुकन है, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के चेयरमैन जनाब साहिबजादा हामिद रज़ा साहब, उनके मदरसे के ऊपर रेड किया, उनको अरेस्ट करने की कोशिश की। अल्हम्दुलिल्लाह वो निकल आए वहाँ से, और इस तनाज़र में हमने बिल्कुल अपनी नेगोशिएशंस कट ऑफ कर दी थी, क्योंकि उन्होंने जो कमीशंस हैं उनको भी नहीं बनाया। तो लिहाजा 28 तारीख जो स्पीकर नेशनल असम्बली ने बुलाई है नेगोशिएशन कमेटी, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या अपोजिशन की पार्टियाँ हिस्सा नहीं लेंगी। मैं फिर रिपीट करता हूँ, हम लोग हिस्सा नहीं लेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कैटेगोरिकली कह दिया था, और हमारा भी एग्जैक्टली यही मौक़िफ़ उनको हमने बताया है। आगे जाते हुए मैं ये बात करना चाहता हूँ कि मुल्क में अफरा तफरी है। बलूचिस्तान में देखें, मारंग बलोच साहिबा का जो वहाँ पे जलसा हुआ, उसके ख़िलाफ़ सेक्शन 144 लगाई गई, लोगों को अरेस्ट किया गया। बलूचिस्तान हुकूमत, चीफ सेक्रेटरी और IG बलूचिस्तान, इन लोगों के इन एक्शंस को मैं शदीद अल्फाज में रद्द करता हूँ और मुज़ामत करता हूँ। वहाँ पे उसके बावजूद भी लाखों लोग, ख़वातीन और मर्द वहाँ पे आए। होश के नाखून लेने चाहिए। पाकिस्तान के जो इस वक्त जो डिसीजन मेकर्स हैं उनको होश के नाखून लेने चाहिए। बलूचिस्तान में हालात ठीक नहीं है, बॉर्डर्स पे हालात ठीक नहीं है, मईशत के हालात ठीक नहीं है, आपके नेशनल कोहिजन तितर बितर हुई है, आपकी इकॉनमी जो है वो बिल्कुल ख़त्म हुई है। वर्ल्ड बैंक वाले आके कंट्री फ्रेमवर्क एट्सेट्रा देते हैं, उसकी बुनियाद आपकी एक मजबूत आपकी कॉन्स्टिट्यूशन और रूल ऑफ लॉ पे होता है। न पाकिस्तान में इस वक्त आइन की आप समझ लें कि फॉलो हो रहा है,
اور نہ ہی آپ کا رول آف لا ہے. یہی وجہ ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر بھی جج صاحبان کے اندر بھی تشنگی ہے, وہ کوشچن کر رہے ہیں, اور 26 امینڈمنٹ نے جوڈیشری کا شیرازہ بکھیر دیا ہے. اس کو ہم نے پہلے بھی ریزسٹ کیا تھا, آئندہ بھی کرتے رہیں گے. پاکستان میں اس وقت بدقسمتی کے ساتھ کسی قسم کی جمہوریت نہیں ہے. پاکستان میں اس وقت کوئی معاشی ترقی نہیں ہو رہی. پاکستان میں لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کی گروتھ ریٹ منفی ہے. اس وقت ہمارا ریونیو شارٹ فال 400 ارب روپے سے زیادہ ہے. پاکستان میں اس وقت افراز زر بڑھ رہی ہے. پاکستان میں بجلی کا انرجی کرائسس ہے, گیس کا کرائسس ہے, بجلی کے ریٹ مزید بڑھ رہے ہیں. یہ سب آپ کو جو حکومت بڑے بڑے اشتہار دے رہی ہے جھوٹ بول رہے ہیں. پاکستان میں جو اس وقت پاکستان ڈیجیٹل بل پیش کیا گیا, اس کی انفارمیشن ٹیکنالوجی کی میٹنگ میں, اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ میں ہم نے اس کے خلاف ووٹ دیا. 6 ووٹ تحریک انصاف کے تھے, اپوزیشن کے, ہم نے اس کے خلاف دیا اور اس کے خلاف ڈسینٹنگ نوٹ جمع کرایا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا جو پیکا بل میں پیکا ایکٹ میں جو امینڈمنٹس ہوئی ہیں, وہ جتنے میرے ساتھی یہاں پہ میڈیا کے موجود ہیں, یہ آپ کے خلاف استعمال ہوگا. یہ پھندا جو ہے یہ آزاد میڈیا اور آپ کی اپوزیشن کے خلاف یہ استعمال ہو رہا ہے, اور ساتھ ساتھ آپ کے سوشل میڈیا کے ایکٹیوسٹ کے خلاف ہوگا. پاکستان میں اس وقت ایک ورچوئل مارشل لا لگا ہوا ہے. پاکستان میں اظہار صحافت یا آزادی سے بات کرنے کی اجازت نہیں ہے. آپ یہاں پہ جو مرضی کہہ لیں, آپ کے مالکان کے اوپر جو پریشر حکومت کی طرف سے آتا ہے, جو اسٹیبلشمنٹ یا انٹیلیجنس ایجنسیز کی طرح آتا ہے, آپ سوچ بھی نہیں سکتے. ان ساری چیزوں کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. آخر میں ہم لوگ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جو اس وقت وزیر اعظم عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف جو غلط کیسز بنے ہوئے ہیں, جو آپ کے ٹرائل ہو رہے ہیں, جو کینگرو کورٹس بنے ہیں, ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی مستقبل کے وزیر اعظم عمران خان صاحب. یہ بتائیں کہ خیبر کمشنر کے لیے آپ نے کوئی نام ذہن میں ہے یا کس کے نام آپ تجویز ہم لوگ مشاورت سے بالکل دیں گے. ہمارے پارٹی کے ساتھی 1-2 دن میں ضرور دے کے میں آفیشلی لکھ کے بھی بھیجوں گا. یہ بتائیں عمر ایوب صاحب کہ خیبر پختونخوا میں صوبائی صدر کو عہدے سے ہٹا دیا گیا, آیا وزارت اعلیٰ سے بھی ہٹایا نہیں؟ بالکل نہیں. ہمارے وزیر اعلیٰ علی امین خان گنڈاپور صاحب ایک بہادر شخص ہیں, ایک سخی شخص ہیں, اور سب سے اہم بات وہ ڈیسیجن میکر ہیں. پارٹی ان کے ساتھ کھڑی ہے, اور انہوں نے خود اس چیز کا اظہار کیا کیونکہ ورک لوڈ اس وقت اتنا زیادہ ہے, شدید ہے, کہ انہوں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو میسج بھجوایا تھا. اور نئے ہمارے صوبائی صدر جناب جنید خان صاحب, وہ ایک گراس روٹ ورکر ہیں, وہ عمران خان صاحب کے درینہ ساتھی ہیں, اور ہم لوگ ان کو پوری سپورٹ کرتے ہیں. عمر ایوب صاحب, اس وقت کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا میں اختلافات ہیں, ایک طرف عاطف گروپ ہے, ایک طرف علی امین گروپ ہے, تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جنید خان اپنی ٹیم لے کر آئیں گے. اس میں کتنی سچائی ہے, اور خیبر پختونخوا کے وزراء میں بھی قلمدان بھی تبدیل کیے جا رہے ہیں؟ میں اس لیے مسکرا رہا ہوں کہ کیونکہ جو لوگ یہ بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں بجلی کے خواب میں چچڑے. متحد ہے پاکستان تحریک انصاف انشاءاللہ. بہت شکریہ جناب.